क्या सऊदी अरब कुछ ममालिक पर यह दबाव डाल रहा है या सऊदी अरब इसराइल के लिए ये लॉबिंग कर रहा है कि कुछ मुस्लिम ममालिक इसराइल को तस्लीम करें? अगर सऊदी अरब ने तस्लीम किया है तो फिर क्या सऊदी अरब ने फलस्तीन और बैतुल मुकद्दस की आज़ादी पर कोई बात की थी? मैं तो हमेशा कहता हूँ कि आले सऊद से कोई भी अच्छे की उम्मीद ना रखी जाए। अभी किसी का नहीं लिया गया, ये खाली मफरूज़ों पर बात की गई है। ईरान और पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया हुआ, इसलिए इसराइल को ये बहुत ज़्यादा चुभन होती है। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। क्या सऊदी अरब कुछ ममालिक पर यह दबाव डाल रहा है या सऊदी अरब इसराइल के लिए ये लॉबिंग कर रहा है कि कुछ मुस्लिम ममालिक इसराइल को तस्लीम करें? क्या उस फहरिस्त में पाकिस्तान का नाम भी आता है? क्योंकि अभी जो यूएन असम्बली हुई है उस मौके पर जो इसराइल के वजीर खारजा हैं उन्होंने बड़े फ़खराना अंदाज में कहा है कि सऊदी अरब से हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। और सऊदी अरब के बाद, ये असल लफ्ज़ ये है कि सऊदी अरब के बाद अब बहुत से मुस्लिम ममालिक जिसकी तादाद 7 से 10 के दरमियान है, वो मुस्लिम ममालिक के साथ इसराइल के ताल्लुकात बेहतर होने वाले हैं और वो मुस्लिम ममालिक इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं। ये बड़ी एक अजीबो गरीब बात है कि दुनिया में बहुत से ममालिक ऐसे हैं, मुस्लिम ममालिक, ईरान है उसने अभी तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया, पाकिस्तान है उसने इसराइल को तस्लीम नहीं किया, कुछ और ममालिक है उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं है अगर किया भी हुआ है तो। लेकिन अब ये बात कानों को खड़ा कर गई है, कानों को थोड़ा सा गरमा गई है कि ये क्या होने वाला है। क्या अब जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है वो तब्दील होने जा रहा है और दुनिया जो है वो अपनी इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए बाकी सारे मामलात को पीछे रखकर आगे चलेगी? अगर सऊदी अरब ने तस्लीम किया है तो फिर क्या सऊदी अरब ने फ़लस्तीन और बैतुल मुकद्दस की आज़ादी पर कोई बात की थी? मैं तो हमेशा कहता हूँ कि आले सऊद से कोई भी अच्छे की उम्मीद ना रखी जाए। हम क्या सऊदी अरब के हुक्मरानों ने जब इसराइल को तस्लीम किया या इसराइल के साथ अपने सफारती ताल्लुकात बढ़ाए तो उन्होंने फ़लस्तीन और मजलूम फ़लस्तीनियों और बैतुल मुकद्दस की बात की थी? या फिर जो मज़ीद कुछ पाकिस्तान या फिर मज़ीद जो ममालिक आगे आने वाले दिनों में इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं या इसराइल के साथ अपने सफारती ताल्लुकात बहाल करने जा रहे हैं, क्या वो किबला अव्वल और फ़लस्तीन के मजलूम आवाम की बात भी करेंगे? कोई टेरिटरी मुख्तस की जाएगी, कोई बाउंड्री लाइन रखी जाएगी, या फिर मुस्लिम ममालिक इसराइल को ये आज़ादी दे देंगे कि वो फ़लस्तीन के मुसलमानों की नस्ल कुशी करते फिरें, हमें कोई एतराज़ नहीं है, वो बैतुल मुकद्दस को अपना वहाँ पर इबादत रोक दें मुसलमानों की, मुसलमानों को नमाज पढ़ने दें न पढ़ने दें, वहाँ पर कब्ज़ा कर लें, हमें कोई एतराज़ नहीं है? सूरत हाल क्या बनेगी? असल सवाल ये है। और क्या ज़ाहिर है नाम अभी किसी का नहीं लिया गया, ये खाली मफरूज़ों पर बात की गई है। ज़ाहिर है ये कोई आज कल परसों तरसों में नहीं हो जाना, एक लंबी बात होती है। एक जब सफारती मामलात होते हैं, जो इसराइल के वज़ीर ख़ारजा ने बात की है उसका ये कहना है कि 7 से 10 ममालिक ऐसे हैं जो जल्द हमें तस्लीम कर लेंगे या फिर उनके साथ हमारे सफारती ताल्लुकात बहाल हो जाएंगे। और ये सब कुछ सऊदी अरब के उसके बाद हुआ है। इट्स मीन कि सऊदी अरब अब इन्फ्लुएंस कर रहा है मुस्लिम उम्मा को कि वो इसराइल को तस्लीम करें। क्या उस मुस्लिम उम्मा में पाकिस्तान भी आता है? क्योंकि पाकिस्तान बहुत से मुस्लिम ममालिक ने इसराइल को तस्लीम किया हुआ, उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ईरान और पाकिस्तान ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया हुआ, इसलिए इसराइल को ये बहुत ज़्यादा चुभन होती है, बहुत ज़्यादा उससे तकलीफ होती है कि ये मुल्क हमें, जब तक पाकिस्तान और ईरान रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे इसराइल को, तो इसराइल को कोई दुनिया में रिकॉग्नाइज मुस्लिम मुल्क नहीं कर सकता। ज़ाहिर है सऊदी अरब ने कर लिया है, बहुत सारे और मुल्कों ने कर लिया, तो उसे क्या ज़रूरत है वो इस दौड़ से बाहर निकले। लेकिन नहीं, उसका टारगेट ये है कि मेरी हैसियत को तस्लीम किया जाए, मेरे वजूद को तस्लीम किया जाए। जो अब तक इसराइल के नाजायज़ वजूद को पाकिस्तान और ईरान खासकर ये 2 मुल्क बिल्कुल कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। ऐसी सूरत हाल में जब तक वो किबला अव्वल को आज़ाद नहीं करता, ऐसी हद तक जब वो फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जो उनकी जेनोसाइड वहाँ पर की जा रही है उसके अमल को नहीं रोकता, तो ये अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। ज़ाहिर है सरमायाकारी की बातें हो रही हैं, बहुत सारी बातें हो रही हैं, अब नहीं मालूम कि इसके पीछे क्या है। ज़ाहिर है मुस्लिम ममालिक जो हैं वो मसाइल का शिकार है, मुश्किलात का शिकार है, गुर्बत वहाँ पर नंगा नाच रही है। उसकी वजह यह है कि हमें दयानतदार
ایماندار اور مخلص حکمران نہیں ملے. جو عالم کفار ہے ان کو ایماندار دنیاوی حساب سے، پیسے کے لین دین کے حساب سے وہ بے ایمان نہیں ہیں، وہ چوری چکاری نہیں کرتے، وہ کسی کا حق کھاتے نہیں ہیں. ہمارے مسلمان حکمران یتیم، مسکین، بیوہ، بےکس، لاچار، مجبور کا حق کھا کر اپنے اپنے محلات بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. مسلم امہ کی آج زب و حالی کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں کرپٹ چور حکمران ملے ہیں، اور عالم کفر کی طاقت کی وجہ یہ ہے کہ انہیں اچھے حکمران ملے ہیں جو درد رکھتے ہیں انسانیت کا، جو اپنے لوگوں کا درد رکھتے ہیں، جو اپنے لوگوں کے حقوق پورا کرنا چاہتے ہیں. آج اسی پھوک کو عالم اسلام کی مجبوری سمجھا جا رہا ہے، اور اسی کی بنیاد پر اسرائیل کو ہمیں تسلیم کروانے پر، ہمیں کا مطلب مسلم امہ کو، جن 7 ممالک یا 10 ممالک کی بات کی گئی ہے، اب یہ کتنی حقیقت ہے یہ بھی ابھی علم نہیں ہے. مفروضے پہ ہے بات، جو ہم بھی آپ سے بات کر رہے ہیں یہ بھی مفروضے پر بات ہے کہ کیا اس فہرست میں پاکستان کا نام بھی شامل ہے یا نہیں ہے، کیا اس میں ایران کا نام شامل ہے یا نہیں ہے. میری جہاں تک ہے کہ یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوگا کہ پاکستان اور ایران اسرائیل کے ناجائز وجود کو تسلیم کریں گے. جس دن پاکستان میں، خدا نہ کرے، جس دن پاکستان نے اور ایران نے اس شرط کے بغیر کہ اسرائیل کے بلاول کو آزاد کرے، اسرائیل فلسطینیوں کی نسل کشی بند کرے، اس سے پہلے اسرائیل کے وجود کو تسلیم کرنا یقیناً مسلم امہ کے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا. اور یہ نقصان کل پرسوں ترسوں نظر نہیں آئے گا، اس سال، 200 سال بعد، 500 سال بعد، 1000 سال بعد، یعنی کہ اس کے نتائج، برے نتائج یقیناً سامنے آئیں گے اقوام عالم کے سامنے. اور پھر تاریخ ہمیں بلیم کر کے جائے گی کہ یہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی آنے والی نسلوں، یعنی کہ اپنے دین اسلام کو یہ لوگ نقصان پہنچا کر گئے تھے کہ انہوں نے ایک ناجائز یہودی ریاست کو تسلیم کیا، جو کہ جس نے مسلمانوں کے قبلہ اول پر قبضہ کیا ہوا تھا. تو یہ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن ظاہر ہے نیو ورلڈ آرڈر ہے، آج پیسے کی دنیا ہے، اس کے پیچھے سب کچھ لگا ہوا ہے. سعودی عرب کے حکمرانوں سے کبھی بھی خیر کی امید مسلم امہ نہ رکھے، کبھی بھی انہوں نے ساتھ نہیں دیا. انہوں نے کشمیر میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے عراق میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے شام میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے روہنگیا میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے افغانستان میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا. وہ ہمیشہ عالم کفر کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ اپنے ناجائز اقتدار کو طول دینا چاہتے ہیں. اسی لیے دنیا بھر میں جمہوریت کی بات ہوتی ہے تو سعودی عرب میں کبھی جمہوریت کی بات ہوتی نہیں ہے. ظاہر ہے دنیا کے مفادات ان سے وابستہ ہے، اور اس وقت دنیا میں کوئی انسانی حقوق نہیں ہے، دنیا میں کوئی ہیومن رائٹس نہیں ہے، دنیا میں کوئی فریڈم آف سپیچ نہیں ہے. جو کچھ ہے وہ پیسے کے زور پہ ہے. آپ کے پاس پیسہ ہے آپ سب کچھ ٹھیک ہے، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے آپ سارے غلط. آپ ہیں، دہشت گرد بھی آپ ہیں، اقوام عالم کے لیے خطرہ بھی آپ ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی بھی آپ کرتے ہیں، سارا کچھ آپ کرتے ہیں. جب تک آپ کے پاس پیسہ ہے، پھر پیسہ وہ ہے کہ پیسہ آپ کے سارے جو خامیاں ہے اس کو چھپا دیتا ہے. تو اسرائیل کے پاس اس وقت پیسہ ہے، امریکہ کی طاقت اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. ہماری مسلم امہ کے کچھ لوگ غدار بن کے ان کی صفوں میں گھس گئے ہوئے ہیں، اور اب اسرائیل اپنے اس مشن کی جانب ہے کہ پوری امہ اسے تسلیم کرے. یہ بہت بڑی سیٹ بیک ہوگا کہ اگر کسی ایسے معاہدے کے بغیر کہ جس میں بیت المقدس اور فلسطین کے مستقبل کا معاملہ شامل نہ ہو، اس کے بغیر اسرائیل کو تسلیم کرنا بہت بڑا امہ کے لیے سیٹ بیک ہوگا. آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ویڈیو ہے سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.